अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के हक के सवाल प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। ये प्रोग्राम सवाल पूछने की इंसानी आज़ादी का एहतराम करता है और हम कोशिश करते हैं कि सवालात का बाइबली और मंतकी जवाब पेश करें। मैं आपकी हौसला अफजाई करूंगा कि आप मसीही ईमान और बाइबल से मुत्तलिक सवालात हमें प्रोग्राम के दौरान स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर अरसाल करें। इन्हीं सवालात में से एक सवाल कुछ इस तरह है: मसीह की अंजील कहाँ है और पौलुस की अंजील कहाँ है? रोमियो 1 में पौलुस किस तरह ये कहता है कि मैं मसीह की अंजील से नहीं शर्माता? फिर दूसरे बाब में कहता है कि खुदा मेरी खुशखबरी के मुताबिक यीशु मसीह की मार्फत आदमियों की पोशीदा बातों को इंसाफ करेगा। सवाल मसीह की अंजील कहाँ है और पौलुस की अंजील कहाँ है, इसका जवाब जानेंगे वक्फे के बाद। यकीनन बहुत से लोग इन आयात की वजह से ठोकर खाते हैं कि मत्ती की इंजील है, मरकस, लूका और फिर यूहन्ना की इंजील है। फिर पूछते हैं कि मसीह की इंजील कहाँ है, या जब वो पौलुस के अल्फाज को पढ़ते हैं कि पौलुस की इंजील कौन सी है, और लोग पूछते हैं कि पौलुस की इंजील कहाँ है और मसीह की इंजील कहाँ है, और सिर्फ 4 अनाजील ही क्यों हैं। दर हकीकत सहाइफ में इंजील को मुख्तलिफ नाम दिए गए हैं, लेकिन आगाज में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मसीह इसलिए नहीं आया था कि वो इंजील लिखे और इंजील हाथ में उठाए रहे और इंजील की मुनादी करे जिस तरह रसूलों ने की, लेकिन मसीह बजाते खुद इंजील का ही मजमून है। वो दुनिया में इसलिए नहीं आया था कि वो इंजील लिखे, बल्कि इसलिए कि उससे मुतल्लिक इंजील लिखी जाए। इसके बावजूद मसीह के बारे में 4 सवाने हयात लिखी गईं, यानी मत्ती की इंजील, मरकस की इंजील, लूका और फिर यूहन्ना की इंजील। लेकिन जब खतूत पढ़ते हैं तो हमें लफ्ज़ इंजील लिखा नजर आता है और हम ये बात जान लेंगे कि ये इंजील बहुत सी चीज़ों से जुड़ी हुई है। लेकिन इंजील का मतलब क्या है? तो इसका मतलब है खुशखबरी। इंजील अंग्रेजी जुबान का लफ्ज़ नहीं है, बल्कि ये यूनानी जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है खुशखबरी। लेकिन पहली मरतबा जब ये लफ्ज़ नजर आता है तो ये रोमियो पहले बाब की पहली आयत में हम पढ़ते हैं, पौलुस की तरफ से जो यीशु मसीह का बंदा है और रसूल होने के लिए बुलाया गया और खुदा की उस खुशखबरी के लिए मखसूस किया गया है। यहाँ तवज्जो दें, वो खुशखबरी को खुदा के साथ मुंसलिक करता है। इसका मतलब है खुदा इंजील का माखिज है। इसलिए वो इंजील जिसकी पौलुस ने मुनादी की वो खुदा की इंजील या खुशखबरी है, और इसका मतलब है कि खुदा इस खुशखबरी का माखिज है। रोमियो 9:1 चुनाचा खुदा जिसकी इबादत में अपनी रूह से उसके बेटे की खुशखबरी देने में करता हूँ, वही मेरा गवाह है कि मैं बिला नागा तुम्हें याद करता हूँ। दूसरी चीज जिसका वो यहाँ जिक्र करता है कि यह खुशखबरी खुदा के बेटे की है। क्या ये खुदा की खुशखबरी है या खुदा के बेटे की खुशखबरी है? खुदा की खुशखबरी है, यानी खुदा माखिज है। खुदा के बेटे की बादशाही का मतलब है कि खुदा इसका मजमून है और यीशु मसीह खुदा का बेटा है। अगर हम रोमियो पहले बाब की 16वीं आयत तो पढ़ें, वो कहता है, क्योंकि मैं इंजील से शर्माता नहीं, इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने के वास्ते पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते निजात के लिए खुदा की कुदरत है। और फिर हम तीसरे इजहार पर तवक्कुफ करते हैं जो कि मसीह की खुशखबरी है। क्या ये खुदा की खुशखबरी है या फिर खुदा के बेटे की? तो ये सब एक ही खुशखबरी की बात है। लेकिन यहाँ वो ये क्यों कहता है कि ये मसीह की खुशखबरी है? क्योंकि मसीह इस खुशखबरी का जौहर है। मसीह खुदा का बेटा है जो मुजस्सम हुआ, और खुशखबरी मसीह है यीशु मसीह की शख्सियत और उसकी जिंदगी। इसलिए अजीजो, मसीह इस खुशखबरी का मजमून है। लेकिन इसके अलावा अगर आप रोमियो दूसरे बाब की 16वीं आयत को देखें तो हम चौथे इजहार के बयान को देखते हैं। लिखा है, जिस रोज खुदा मेरी खुशखबरी के मुताबिक यीशु मसीह की मार्फत आदमियों की पोशीदा बातों का इंसाफ करेगा। इन अल्फाज पर गौर कीजिए, मेरी खुशखबरी के मुताबिक। किसकी खुशखबरी? पौलुस की या इंजील की? कुछ लोग इस जुमले पर आकर रुक जाते हैं, मेरी खुशखबरी, और पूछते हैं क्या पौलुस ने भी मत्ती, मरकस, लूका और यूहन्ना की तरह कोई इंजील लिखी थी? और वो ये पूछते हैं कि पौलुस की अंजील कहाँ है। आप कहेंगे पौलुस ने कोई इंजील नहीं लिखी, पर वो इसरार करते हैं कि वो कह रहा है मेरी खुशखबरी के मुताबिक। ये अल्फाज मेरी खुशखबरी के मुताबिक का मतलब है इस खुशखबरी के मुताबिक जिसकी मैं मुनादी करता हूँ। इसका यह मतलब हरगिज नहीं कि पौलुस ने कोई इंजील लिखी, पर पौलुस ने कोई इंजील नहीं लिखी थी, बल्कि उसने इंजील की मुनादी की थी। पर वो कौन सी इंजील है जिसकी पौलुस ने मुनादी की? इस बात को हम पहले करंथियों 15वें बाब से जानते हैं, जो कि क़यामत का बाब है, यानी मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मर गया, वो दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जिंदा हुआ। इसे पौलुस की खुशखबरी कहा जाता है। मतलब ये कि पौलुस ने इस बात की मुनादी की।
لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دوسرے کرنتھیوں چوتھے باب کی 3 آیت کو پڑھیں تو لکھا ہے، اور اگر ہماری خوشخبری پر پردہ پڑا ہے تو ہلاک ہونے والوں ہی کے واسطے پڑا ہے۔ 1 منٹ ٹھہریں، کس کی خوشخبری پر؟ ہماری خوشخبری پر، رسولوں کی خوشخبری پر۔ مطلب ہے کہ تمام رسولوں نے اس میں شرکت کی۔ کیا اس کا مطلب کہ تمام رسولوں نے ہی انجیل لکھی؟ نہیں، تمام رسولوں نے اس کی منادی کی، اس لیے کہ وہ رسول جنہوں نے انجیل کی منادی کی، یوں خوشخبری ان کی ہو گئی۔ کلام ہمیں سکھاتا ہے ہماری بنیاد رسولوں اور نبیوں خود خداوند یسوع مسیح پر ہے، جو کہ کونے کے سرے کا پتھر ہے۔ اس لیے وہ خوشخبری جس کی رسولوں نے منادی کی اسے رسولوں کی خوشخبری کہا جاتا ہے، جس طرح پولس نے منادی کی اور یہ اس کی خوشخبری بن گئی، کیونکہ پولس منادی کرنے کی بات کر رہا ہے، نہ کہ لکھنے کی۔ رسولوں کی خوشخبری جس کی رسولوں نے منادی کی، یہ وہی انجیل ہے۔ لیکن اگر ہم دوسرے کرنتھیوں چوتھے باب کو دیکھیں، چوتھی آیت پڑھیں، تو وہاں ایک اور بات لکھی ہے، یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہان کے خدا نے اندھا کر دیا ہے، تاکہ مسیح جو خدا کی صورت ہے اس کے جلال کی خوشخبری کی روشنی ان پر نہ پڑے۔ اور یہاں وہ خوشخبری کو کسی اور چیز سے منسلک کرتا ہے، مسیح کے جلال سے۔ یہاں ان الفاظ پر غور کریں، وہ کہتا ہے مسیح کے جلال کی خوشخبری۔ اس کا مطلب ہے کہ خوشخبری کی خصوصیات مسیح کا جلال ہے۔ عزیزو، یہ بات ہم جانتے ہیں کہ مسیح کے مرنے کے بعد اور پھر زندہ ہونے اور آسمان پر جانے کے بعد اس نے روح القدس کو بھیجا، جبکہ وہ اس وقت جلال میں ہے۔ اس لیے جن مصنفین نے اناجیل لکھی ہیں، متی، مرکس، لوکا اور یوحنا، اور رسول جنہوں نے خوشخبری کی منادی کی یعنی پولس اور دیگر، ان سب نے مسیح سے پیغام حاصل کیا جبکہ وہ اس وقت جلال میں ہے۔ اس لیے خوشخبری کی خصوصیت ہی جلال ہے۔ یہ سب ایک ہی خوشخبری کے مختلف نام ہیں۔ خدا کی خوشخبری خدا ماخذ ہے، اس کے بیٹے کی خوشخبری خدا کا بیٹا، اس کا مضمون مسیح کی انجیل، مسیح کی خوشخبری کی کہانی، مسیح کی موت، مسیح کا جی اٹھنا۔ یہ پولس کی خوشخبری ہے، اس کا مطلب ہے کہ پولس نے اس کی منادی کی۔ یہ رسولوں کی خوشخبری ہے، اس کا مطلب ہے کہ رسولوں نے اس کی منادی کی۔ یہ مسیح کے جلال کی خوشخبری ہے، یہ مسیح کے جلال کی منادی ہے۔ لیکن اسے نجات کی خوشخبری بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بات ہمیں کہاں ملتی ہے؟ یہ ہمیں افسیوں 1:13 میں ملتی ہے۔ لکھا ہے، اور اسی میں تم پر بھی، جب تم نے کلام حق کو سنا جو تمہاری نجات کی خوشخبری ہے، اور اس پر ایمان لائے، پاک معودہ روح کی مہر۔ اس کا کیا نام ہے؟ تمہاری نجات کی خوشخبری۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب کہ اس خوشخبری کے اثر کے نتائج نجات ہے، کیونکہ خوشخبری کو قبول کرنے کے نتائج صرف نجات ہے۔ آئیں اب مل کر آخری بات کو دیکھتے ہیں، جب پولس افسیوں 6:15 میں کہتا ہے، اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر۔ اس انجیل کا نام صلح کی خوشخبری ہے۔ مطلب ہے کہ اس کی خصوصیت صلح ہے۔ انجیل جنگ کی تعلیم نہیں دیتی، انجیل لڑائی کی تعلیم نہیں دیتی، انجیل ظلم کی تعلیم نہیں دیتی، انجیل نفرت کی تعلیم نہیں دیتی، بلکہ انجیل صلح کی تعلیم دیتی ہے۔ اور انجیل ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ جب مسیح زندگی میں داخل ہوتا ہے تو آپ اطمینان کو محسوس کریں گے۔ پس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے صلح رکھیں۔ یہ انجیل ہے، لیکن یہ خدا کی خوشخبری ہے، خدا کے بیٹے کی خوشخبری ہے، پولس رسول کی خوشخبری ہے۔ پولس نے اس کی منادی کی، اور یہ رسولوں کی خوشخبری ہے، رسولوں نے اس کی منادی کی۔ یہ صلح کی خوشخبری ہے، اس کی خصوصیت صلح ہے۔ اگلی قسط میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔